सोचो कि तुम अल्लाह को क्या जवाब दोगे गुमुस्तकिन। कलमा शहादत पढ़ लो। मैं तुम्हें आखिरी दफा कह रहा हूं अर्थरुल, मार्ग्रेव को मेरे हवाले कर दो। सिपाहियों, चंगेज खान के मानने वाले मेरे बहादुर सिपाहियों, हम इंतकाम लेने के लिए इन जमीनों पर आए हैं, इंतकाम के लिए। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इस किस्त के आगाज में बानो जिजिक दुआन को कहती है, अल्लाह तुम पर राजी हो, तुमने दो दुर्गा कबीले को इस मुसीबत से बचा लिया है। दुआन कहता है, अगर तुम यहाँ ना होती तो बहुत सा खून बहता और सच भी सामने ना आता। फिर बानो जिजिक कहती है, अगर तुम्हें कोई मसला हो तो मुझे तलाश कर लेना। यह कहकर वो जाने लगती है तो दुआन उसे आवाज़ देकर रोक लेता है और कहता है, मैं उस वक्त तुम्हें कहाँ तलाश करूंगा जब हमारे कबीले मुख्तलिफ जगहों पर चले जाएंगे। बानो कहती है, तुम हर वक्त मेरे दिल में हो दुआन अल्प। फिर वो शर्मा कर वहाँ से चली जाती है। दूसरी तरफ हाइमा खातून के खेमे में गुमुस्तकिन के लिए जिरगा बुलाने की मनसूबाबंदी हो रही थी। हाइमा खातून हकीम अर्तो को कहती हैं, अगर तुजतेकिन को मुनासिब लगे तो जिरगे की सरबराही आप करें। तुजतेकिन कहता है, आप सही कह रही हैं, मेरा गुस्सा इंसाफ के रास्ते में रुकावट बन सकता है। हकीम अर्तो कहता है, मैं ये जिम्मेदारी उठाने के लिए तैयार हूँ। फिर तुजतेकिन कहता है, मैं गुमुस्तकिन का सर नहीं उतारूंगा, क्योंकि अर्तुल ने मेरी आंखें खोली हैं और गुमुस्तकिन को बेनकाब किया है, इसलिए उसका सर उतारने की जिम्मेदारी अर्तुल की है। पहले अर्तुल तुजतेकिन को कहता है कि तुम्हें उसका सर उतारना चाहिए, लेकिन फिर तुजतेकिन के इसरार करने पर अर्तुल रजामंद हो जाता है। दूसरी तरफ सादुद्दीन एक करीबी मेहमान खाने में मौजूद था। इतने में एक सिपाही अंदर आता है जो गुमुस्तकिन के सिपाहियों का कमांडर था। वो सादुद्दीन को बताता है कि अर्तुल हमारे मार्ग्रेव को गुलाम बनाकर कबीले में ले गया है। सादुद्दीन गुस्से से उठ खड़ा होता है और कहता है, ये तुम क्या बकवास कर रहे हो। कमांडर कहता है, तुजतेकिन और सुंगरतेकिन ने मिलकर मुझे और मेरे सिपाहियों को गिरफ्तार कर लिया था और वो कह रहे थे कि गुमुस्तकिन और आप दोनों गद्दार हैं। सादुद्दीन कहता है, तो आखिरकार वो रियासत के खिलाफ खड़े हो गए हैं, अपने सिपाहियों को तैयार करो, हम काई कबीले की तरफ जा रहे हैं। फिर सादुद्दीन लकड़ी की वो तख्ती गुस्से से तोड़ देता है जिस पर वो काफी दिनों से काम कर रहा था। दूसरी तरफ कबीले में जिरगा शुरू हो जाता है। गुमुस्तकिन को भी पकड़कर जिरगे में पहुंचा दिया जाता है। फिर हकीम अर्तो कहता है, दोनों कबीलों के सरदारों ने मुझे इस जिरगे का सरबराह बनाया है, क्योंकि मेरा कुरकुत सरदार के साथ कोई खूनी रिश्ता नहीं है, हम सिर्फ इंसाफ करना चाहते हैं। गुमुस्तकिन कहता है, तुम में से कोई भी मेरा जज नहीं बन सकता। मैं जानता हूँ इस खेमे की अदालत में इंसाफ नहीं होगा, बल्कि अर्तुल की फितनाबाजी जीतेगी। मैं इस अदालत को और इसके फैसले को नहीं मानता। हकीम अर्तो कहता है, अदालत की कार्रवाई शुरू होती है, अगर आपको कुछ कहना है तो अपनी बारी आने पर कह सकते हो, अभी बैठ जाओ। गुमुस्तकिन कहता है, मैं किसी के सामने भी घुटनों के बल नहीं बैठूंगा। यह सुनकर अर्तुल अपने सिपाहियों को इशारा करता है। फिर तुर्गत और बामसी उसे जबरदस्ती घुटनों के बल बिठा देते हैं। जिरगे वाले खेमे के बाहर हर तरफ सिपाही तैनात थे और कबीले के लोगों की एक बड़ी तादाद भी वहां मौजूद थी। जिरगे की अदालत में हाइमा खातून मुकदमा शुरू करते हुए कहती हैं, गोंजा गुल को दरवेश इसहाक से पता चला कि सलजान एक जड़ी बूटी लेने के लिए अकेली कबीले से बाहर गई है। हकीम अर्तो दरवेश से पूछता है, क्या ये सच है दरवेश इसहाक? दरवेश कहता है, ये सच है। फिर हाइमा खातून कहती हैं, आयतुलन और गोंजा गुल ने मेरी बहुओं का पीछा किया, मैं अब्दुर्रहमान को साथ लेकर उनके पीछे चली गई। जब मैं वहां पहुंची तो वो दोनों मेरी बहुओं को मारने की कोशिश कर रही थीं, इसलिए मुझे आयतुलन को मारना पड़ा। गुमुस्तकिन कहता है, ये सब झूठ है, मेरी बहन और बेटी मासूम है, वो बेगुनाह हैं। फिर हकीम अर्तो सलजान से पूछता है, आपने बताया है कि जब गोंजा गुल भाग रही थी तो आपने उसका पीछा किया था, उसके बाद क्या हुआ? सलजान कहती है, वो मुझे मिल गई थी और अपने खंजर से मुझे मारना चाहती थी, मैंने अपने आप को बचाया और इस दौरान वो भागने में कामयाब हो गई। फिर हकीम अर्तो गुमुस्तकिन से पूछता है, क्या आपको कुछ कहना है गुमुस्तकिन? गुमुस्तकिन कहता है, ये गंदा खेल कब खत्म होगा, तुम सब लोगों से इसका हिसाब लिया जाएगा। फिर हकीम अर्तो अर्तुल से पूछता है, आपको कुछ कहना है? अर्तुल कहता है, इस मामले के पीछे कोई और है, गुमुस्तकिन का जुर्म साबित हो चुका है, मैं इसको एक और मौका देना चाहता हूँ कि ये अपने कत्लों का एतराफ़ कर ले जो इसने सादुद्दीन कोबे के कहने पर किए हैं। इस तरह हम एक गद्दार को बेनकाब करके रियासत को फ़ायदा पहुँचा सकते हैं। हकीम अर्तो गुमुस्तकिन से पूछता है, क्या ये सच है? क्या आप एतराफ़ करते हो? दूसरी तरफ अमीर सादुद्दीन भी अपने सिपाहियों को लेकर कबीले की तरफ रवाना हो गया था। हकीम अर्तो के जवाब में गुमुस्तकिन कहता है, मैं तुम्हारे झूठों के आगे नहीं झुकूंगा अर्तुल। अमीर सादुद्दीन उन सब बेवकूफ़ों से हिसाब लेगा जिन्होंने तुम्हारे झूठों पर यकीन किया है। हकीम अर्तो कहता है, अपनी हद में रहो गुमुस्तकिन,
اس کے بعد وہ اپنا فیصلہ سنانا شروع کرتا ہے۔ گواہوں کے بیانات کے مطابق آپ قصوروار ثابت ہو گئے ہو گمستکن، یہ ثابت ہو گیا ہے کہ آپ نے، آیت اللہ نے اور گونجا گل نے یہ قتل کیے ہیں۔ گمستکن کہتا ہے تم سب پر لعنت پڑے گی۔ پھر تویتیکن کہتا ہے میں چاہتا ہوں کہ اس کی سزا ارطغرل کے ہاتھوں ہو، کیونکہ ارطغرل نے دونوں قبیلوں کی عزت کو بچایا ہے۔ پھر حکیم ارطغرل حکم دیتا ہے سپاہیوں، مجرم کو خیمے کے سامنے سزا والی جگہ پر لے جاؤ۔ اس کے بعد ترگت اور بامسی اسے پکڑ کر باہر لے جاتے ہیں۔ باہر قبیلے کے لوگ اسے دیکھ کر نعرے لگانے لگتے ہیں یہ قاتل ہے، مار دو اس کو۔ پھر ارطغرل اور باقی جرگے کے لوگ بھی باہر آ جاتے ہیں۔ گمستکن بلند آواز میں سب سے مخاطب ہو کر کہتا ہے ارطغرل کے بہتانوں پر یقین مت کرو، میں بے گناہ ہوں، آیت اللہ خاتون اور میری بیٹی بھی بے گناہ ہیں۔ امیر سعد الدین تم سب سے اس کا حساب لے گا، میں آپ کا مرگریو ہوں، ایسا مت کرو۔ لیکن لوگ دوبارہ قاتل قاتل کے نعرے لگانے لگتے ہیں اور کہتے ہیں مار دو اس کو۔ پھر ترگت اور بامسی اسے گھٹنوں کے بل بٹھا دیتے ہیں۔ ارطغرل اسے کہتا ہے سوچو کہ تم اللہ کو کیا جواب دو گے گمستکن، کلمہ شہادت پڑھ لو۔ ارطغرل جیسے ہی تلوار ہوا میں بلند کرتا ہے قبیلے کا ڈول بجنے لگتا ہے، جو اس بات کی نشانی تھی کہ کوئی آ رہا ہے۔ ارطغرل تلوار نیچے کر لیتا ہے اور سب لوگ اس طرف دیکھنے لگتے ہیں۔ امیر سعد الدین اپنے سپاہیوں کے ساتھ وہاں پہنچ گیا تھا۔ سعد الدین اپنا گھوڑا ان کے سامنے کھڑا کرتا ہے۔ گمستکن اسے دیکھ کر خوش ہو جاتا ہے۔ پھر سعد الدین غصے سے کہتا ہے سلطان علاء الدین کی خاطر میں آپ کو حکم دیتا ہوں کہ یہ سزا روک دو، لیکن ارطغرل پر کوئی اثر نہیں ہوتا۔ پھر سعد الدین کہتا ہے ارطغرل اپنی تلوار نیچے کرو، میں یہاں اس لیے آیا ہوں تاکہ مارگریو کو بے بنیاد الزاموں سے چھڑا سکوں۔ ارطغرل کہتا ہے دونوں قبیلوں کے جرگے نے مارگریو کا فیصلہ نہیں کیا، بلکہ کرکت صاحب اور دورو خاتون کے قاتل کا فیصلہ کیا ہے، اس کو سزا دی جائے گی۔ سعد الدین غصے میں کہتا ہے ارطغرل اپنی حد کو عبور مت کرو۔ پھر وہ سپاہیوں کو آواز دیتا ہے تو سب سپاہی اپنی تلواریں نکال لیتے ہیں، جس کے بعد قبیلے کے سپاہی بھی اپنی تلواریں نکال لیتے ہیں۔ اسی دوران حائمہ خاتون بول پڑتی ہیں اور کہتی ہیں امیر سعد الدین، میں نے اپنے کانوں سے سنا ہے کہ آیت اللہ اور گونجا گول نے کرکت بائی اور ان کی بیوی دورو خاتون کو قتل کیا تھا، میں اس معاملے کی گواہ ہوں۔ سعد الدین کہتا ہے لیکن گمستکن کا کیا قصور ہے؟ ارطغرل کہتا ہے اس نے اپنی بہن اور بیٹی کو استعمال کیا ہے تاکہ یہ مرگریو بن سکے۔ سعد الدین کہتا ہے کیا تمہارے پاس کوئی ثبوت ہے ارطغرل؟ تویتیکن کہتا ہے میں بھی گواہ ہوں امیر سعد الدین۔ پھر گمستکن کہتا ہے یہ سب جھوٹ ہے امیر سعد الدین، ارطغرل نے تویتیکن اور حائمہ خاتون کے دماغوں میں جھوٹوں کا زہر بھرا ہے۔ پھر سعد الدین کہتا ہے اب میں ارطغرل اور گمستکن کو اپنے ساتھ مہمان خانے میں لے کر جاؤں گا اور ان دونوں سے سوالات کروں گا۔ سچ کو سامنے لانا میری ذمہ داری ہے، ورنہ دونوں قبیلوں کے جرگے والے آدمیوں کو ریاست کے خلاف باغی سمجھا جائے گا۔ یہ میری آخری انتباہ ہے۔ ارطغرل کہتا ہے ہم مرنے سے خوفزدہ نہیں ہیں الحمدللہ۔ میں تمہیں آخری دفعہ کہہ رہا ہوں ارطغرل، مارگریو کو میرے حوالے کر دو۔ سپاہیوں، اس کے بعد ارطغرل گھومتا ہے اور اپنی تلوار کے ایک ہی وار سے گمستکن کا سر تان سے جدا کر دیتا ہے۔ سعد الدین چونک جاتا ہے اور اپنا خنجر نکال لیتا ہے۔ پھر ارطغرل گمستکن کا سر اٹھا کر اسے کہتا ہے اب تم اپنے مارگریو کو لے جا سکتے ہو اگر چاہو تو۔ سعد الدین غصے سے کہتا ہے یہ مت سوچو کہ تمہیں اس کا حساب نہیں دینا پڑے گا ارطغرل، اب سے تمہیں ریاست کے دشمن کے طور پر دیکھا جائے گا۔ تم سب کو شرم آنی چاہیے، اب مجھ سے اور ریاست کے غصے سے ڈرو، تم لوگ سکون کو بھول جاؤ گے۔ جن لوگوں نے بھی ارطغرل کا ساتھ دیا ہے ان سب کو ان کی قیمت چکانی ہوگی۔ یہ کہہ کر سعد الدین اپنا گھوڑا موڑتا ہے اور اپنے سپاہیوں کے ساتھ واپس روانہ ہو جاتا ہے۔ اس کے جانے کے بعد ارطغرل سب سے مخاطب ہو کر بلند آواز میں کہتا ہے آپ لوگ اوغوز خان کے شاندار بچے ہو، میں نے آپ لوگوں کی آنکھوں میں وہ خوف دیکھا ہے جو پہلے کبھی نہیں دیکھا۔ میں جانتا ہوں یہ خوف ریاست کے لیے آپ کی محبت کی وجہ سے ہے، لیکن آپ اس امیر سعد الدین سے خوفزدہ نہ ہوں، وہ کچرے کا ایک ٹکڑا ہے، کیونکہ تم لوگ ہمیشہ ریاست کے لیے کھڑے رہے ہو اور آگے بھی کھڑے رہو گے۔ یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ان لوگوں کے خلاف کھڑے ہوں جو شیطانوں کے ساتھ گٹھ جوڑ کر کے ہماری ریاست کو نقصان پہنچاتے ہیں۔ ہم نے انصاف کیا ہے، بے شک اللہ سب کچھ دیکھتا ہے جو ہم کرتے ہیں۔ اس کے بعد سب لوگ ارطغرل زندہ باد کے نعرے لگانے لگتے ہیں۔ پھر سب لوگ واپس اپنے اپنے کاموں کی طرف چلے جاتے ہیں۔ ارطغرل اور حکیم ارطغرل گندوگدو کے خیمے میں پہنچتے ہیں۔ حکیم ارطغرل سلجان کو باہر بھیج دیتا ہے اور ارطغرل کو کہتا ہے گندوگدو صاحب اب سپاہیوں کے کمانڈر کے طور پر نہیں رہ سکتے، ان کی صورتحال کافی خراب ہے، اس لیے ہمیں دونوں قبیلوں کی سلامتی کے لیے کوئی فیصلہ کرنا ہوگا۔ اس کے بعد حکیم ارطغرل ایک خنجر کو آگ کے انگاروں میں گرم کرتا ہے
ताकि गंदोगदों के फोड़े को साफ किया जा सके। दूसरी तरफ गुमस्तकिन को एक कब्र खोद कर दफन कर दिया जाता है। मट्टी डालने के बाद 3 सिपाही वहां से चले जाते हैं, लेकिन तुतकिन का खास सिपाही बुआज वहां बैठकर रोने लगता है। फिर वो कब्र की तरफ देखकर कहता है, गुमस्तकिन साहब, मैं आपसे वादा करता हूँ कि जिन लोगों ने आपके साथ ये किया है मैं उनसे बदला लूंगा, और बदला लेने तक मैं इस कबीले को और अर्तुल को सुकून से नहीं रहने दूंगा। दूसरी तरफ तुर्गत हथियार तैयार करने वाली जगह पर जाता है और डेली द अमीर को याद करके गमगीन हो जाता है। इतने में अर्तुल वहां पहुंचता है और उससे पूछता है, क्या कर रहे हो तुर्गत? तुर्गत कहता है, आज तुरली एक सिपाही के तौर पर अपना पहला कदम उठाने वाला है। मैं उसके लिए एक तलवार तैयार कर रहा हूँ। अगर दामीर बाबा आज जिंदा होते तो तुरली की पहली तलवार वो बनाते, लेकिन अब ये मेरी जिम्मेदारी है। इसके बाद अर्तुल भी उसकी मदद करता है और वह दोनों मिलकर तलवार तैयार करने लगते हैं। दूसरी तरफ नुयान एक बार फिर वापस आ जाता है और एक गार में अपना डेरा बना लेता है। उसके साथ उलू बिलगे और काफी सारे सिपाही भी मौजूद थे। फिर नुयान सिपाहियों के जोश को बढ़ाने के लिए उनसे एक पुरजोश खिताब करता है। आखिर में नुयान कहता है, चंगेज खान के मानने वाले मेरे बहादुर सिपाहियों, हम इंतकाम लेने के लिए इन जमीनों पर आए हैं, इंतकाम के लिए। इसके बाद नुयान के सिपाही जोश में नारे लगाने लगते हैं और नुयान रक्स करने लगता है। दूसरी तरफ अमीर सादुद्दीन ने कुछ शायरों को मेहमान खाने में बुलाया हुआ था। एक शायर कहता है, आप काफी परेशान लग रहे हैं, क्या कुछ लोग आपके खिलाफ कोई चाल चल रहे हैं? इंशाल्लाह आपके इंसाफ के बाद वो लोग अपनी हद में आ जाएंगे। सादुद्दीन कहता है, इंसाफ इंतकाम का दूसरा नाम है। जब इंतकाम लिया जाता है तो इंसाफ होता है। और यहाँ इस किस्त का इख्तिताम हो जाता है।